बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। बात करते हैं घरेलू सुई गैस की, तो कई दूसरे शहरों की तरह वजीराबाद में भी सुई गैस नायाब हो गई। लोग लकड़ियां जलाने पर मजबूर हो गए। इस पर देखते हैं वजीराबाद से जमशेद शहजाद की ये रिपोर्ट। वजीराबाद शहर और इतराफ के इलाकों में गुज़िश्ता चंद रोज से सुई गैस का प्रेशर इंतहाई कम हो चुका है, जबकि शहर से मुल्हिका कई इलाकों में गैस बिल्कुल नापैद हो चुकी है, जिसकी बिना पर घरेलू और कमर्शियल सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना है। एलपी गैस के निरख भी बढ़ा दिए गए हैं। एलपीजी सिलेंडर महंगा होने की वजह से घरेलू सार्फिन लकड़ियां जलाने पर मजबूर हैं, जबकि दूसरी जानिब लकड़ियों के स्टॉल्स पर खुश्क लकड़ियों की कीमत में भी मनमाना इजाफा कर दिया गया है, जिसकी वजह से घरेलू सार्फिन शदीद परेशान हैं। कीमतें बढ़ने और घरेलू गैस का प्रेशर कम होने की वजह से खवातीन को 2 वक्त का खाना बनाने में भी दिक्कत का सामना है। नाश्ते के लिए बैठे हुए हैं हम लोग, लेकिन अभी तक हमारा नाश्ता नहीं बना और हमें मजबूरी तौर लकड़ियां जलानी पड़ रही हैं, सिर्फ गैस ना होने की वजह से। बहुत ज़्यादा शदीद परेशानी का सामना है हम सबको। शहरियों ने हुकूमत वक्त से गैस के प्रेशर को बढ़ाने के साथ बढ़ती हुई महंगाई पर नजरसानी की अपील की है, ताकि उन्हें 2 वक्त की रोटी बआसानी मुयस्सर आ सके। ननकाना साहब से आपको बताते चले, हसन अली राना की रिपोर्ट के मुताबिक गैर एलानिया गैस लोड शेडिंग और बंदिश के खिलाफ ननकाना साहब की आवाम का एहतजाज। रोड ब्लॉक करके हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। गैस की बहाली का मुतालिबा। आवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। खवातीन सड़कों पर निकल आई। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी और गम गुस्से का इजहार। सुई गैस ऑफिस के सामने सड़क ब्लॉक करके भरपूर एहतजाज किया गया। खवातीन का कहना था कि गैस की सप्लाई ना होने की वजह से खाना बनाने में शदीद दुश्वारी का सामना है। हमारे बच्चे भूखे स्कूल जाते हैं, सारा दिन गैस के इंतजार में गुजर जाता है। महंगाई की वजह से बाजारी खाने नहीं खा सकते। महंगे दामों लकड़ी खरीदने पर मजबूर हैं। 2 वक्त की रोटी बनाना और खाना घर में अजाब बन गया। हमारा हुकूमत वक्त से मुतालिबा है कि घरेलू सारिफिन के लिए गैस की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। और बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। मांगा मंडी से मोहम्मद नफीस की रिपोर्ट के मुताबिक मांगा मंडी में 26 रोज से गैस बंद। अवाम खज्जल ख्वार। महकमा ख्वाब खरगोश के मजे लेने लगा। यूनियन काउंसिल रोड पर गैस पाइपलाइन तब्दील करने के लिए खुदाई की गई। नए पाइप के लिए घरों के गैस कनेक्शन काट दिए गए। पाइप तब्दील करके गैस चालू किए बगैर अमला गायब हो गया। सर्दी में लोग गैस के बगैर रहने पर मजबूर। गड़े बंद ना होने से ट्रैफिक के रवाने भी शदीद मुतासिर। सुई नॉर्दर्न के अमला की नाअहली से बच्चे बूढ़े गड़ों में गुजरने लगे। मुतासिरीन का आला हुकाम से फिलफौर नोटिस लेने का मुतालिबा। मुजाहिरीन ने कहा कि हमारा मसला फौरी तौर पर हल किया जाए। मरी से मजहर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मरी और गिरदनवा में बर्फबारी का सिलसिला शुरू। मरी में आए सयाह बर्फबारी से लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। इसके साथ साथ मरी के दाखिली और खारजी रास्तों पर महकमा हाईवे की मशीनरी अलर्ट कर दी गई और साथ ड्यूटी पर मौजूद सिविल डिफेंस, ट्रैफिक पुलिस, टूरिज्म स्क्वाड भी सयाहों की रहनुमाई और रास्ते क्लियर करवाने में मसरूफ अमल दिखाई दे रहा है। इसके साथ ही मरी इंतजामिया के इंतजामात भी काबिल तारीफ और आला अफसरान का यही कहना है कि हमारी कोशिश है कि मरी में आए सयाहों और मकामी लोगों को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाएं और रास्तों को क्लियर कर रखा है ताकि किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। डेरा गाजी खान से आपको बताते चले, गुलाम शबीर लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा औकाफ डेरा गाजी खान के जोनल ऑफिस में अलल बख्श चौकीदार की रिटायरमेंट के मौका पर महकमा औकाफ डेरा गाजी खान के अफसरान और मुलाजिमीन ने अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया। तकरीब जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ डेरा गाजी खान काजी अजहर अमीन की जेर सरपरस्ती मुनक्किद की गई। प्रेस क्लब तालपुर दरख्वास्त जमाल खान के ओहदेदारों को खुसूसी तौर पर मदऊ किया गया, जिनमें सदर प्रेस क्लब तालपुर मीर औरंगजेब, सीनियर नायब सदर फहीम फरीद तालपुर और वाइस चेयरमैन चौधरी दयानत अली ने शिरकत की। दफ्तर के मुलाजिमीन ने मलिक अलल बख्श को फूलों के हार पहनाए और उनकी 60 साल मुलाजमत पर उनको खिराज तहसीन पेश किया और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। तकरीब में शिरकत करने वालों में जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ डेरा गाजी खान काजी अजहर अमीन, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर औकाफ राजनपुर महर हफीज अहमद, मोहम्मद तारक पटवारी, रशीद अहमद नायब कासिद शामिल हैं। जोनल एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ काजी अजहर अमीन ने मीडिया को बातचीत करते हुए बताया कि हर मुलाजिम की ख्वाहिश होती है कि वो इज्जत के साथ रिटायर हो। अलल बख्श भी इन्हीं खुशकिस्मत मुलाजमीन में शामिल है जिन्होंने अपना 60 साल मुलाजमत का दौरानिया नेक नियति से सर अंजाम दिया। आज हम इनकी रिटायरमेंट पर मैं और तमाम कोलीग्स इनके लिए
نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں۔ اور بلیٹن میں آگے بڑھے، ہارون آباد سے مظفر علی سحر کی رپورٹ کے مطابق 7ویں خانہ و مردم شماری کے لیے فیلڈ سٹاف کی تربیت شروع۔ گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول اور گورنمنٹ رضویہ اسلامیہ ہائی اسکول میں ٹریننگ جاری۔ پاکستان ادارہ شماریات کی طرف سے ملک بھر کی طرح ہارون آباد میں بھی 7ویں خانہ و مردم شماری کے لیے فیلڈ سٹاف کی تربیت کا آغاز ہو گیا، جو کہ 5 روز تک جاری رہے گا۔ اس سلسلہ میں گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول اور گورنمنٹ رضویہ اسلامیہ ہائی اسکول میں 2 تربیتی سینٹرز بنائے گئے، جس میں 271 کے قریب سپروائزر اور شمار کنندگان کو تربیت دی جا رہی ہے۔ اس موقع پر ماسٹر ٹرینرز کا کہنا تھا کہ یہ ملک کی پہلی ڈیجیٹل مردم شماری ہے جس میں فیلڈ سٹاف کو بنیادی تصورات کے ساتھ ٹیبلٹ کے استعمال پر تربیت دی جا رہی ہے۔ روایتی طریقہ کار کے ساتھ مختلف ویڈیوز، کیس سٹڈیز اور حقیقی زندگی کی مثالوں سے تربیتی پروگرام کو مؤثر بنایا جائے گا۔ تربیت کا مقصد فیلڈ سٹاف کی بہترین تربیت کرنا ہے تاکہ مردم شماری کے عمل کو کامیاب بنایا جا سکے۔ آگے بڑھیں گے، ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال کا مارکیٹ کا دورہ۔ خلاف ورزی پر 4 افراد کو موقع پر گرفتار کروایا گیا۔ دکانداروں کو ہدایت کی کہ سرکاری نرخ نامے پر اشیاء فروخت کریں۔ پیٹرول پمپس پر پیمانوں کو بھی چیک کیا گیا۔ ٹھٹھا سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق مکلی میں جیلانی ہاؤس کے پاس ایک پولیس اہلکار کی گولیاں لگی ہوئی لاش برآمد۔ اہلکار امجد گندرو جیلانی ہاؤس پر تعینات تھا۔ ایس ایس پی عدیل چانڈیو جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ لاش پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال ٹھٹھا روانہ۔ متوفی اہلکار روحانی اور سیاسی رہنماؤں جیلانی برادرز کے گھر کے پاس پولیس پکٹ پر ڈیوٹی دیتا تھا۔ ڈیرہ مراد جمالی سے آپ کو بتاتے چلے، بلوچستان عوامی پارٹی کے چیف آرگنائزر قائم مقام گورنر بلوچستان میر جان محمد جمالی کی زیر صدارت لہڑی ہاؤس ڈیرہ مراد جمالی میں بلوچستان عوامی پارٹی کا مشاورتی اجلاس منعقد ہو رہا ہے۔ اجلاس میں صوبائی وزراء حاجی محمد خان لہڑی، میر سکندر خان عمرانی، بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنماؤں میر عبدالغفور لہڑی، میر بہرام خان بلیدی، میر فاروق خان جمالی سمیت دیگر شریک ہیں۔ ڈیرہ مراد جمالی سٹی پولیس کی بڑی کارروائی، موٹر سائیکل چوری کرنے اور چھیننے کے گروہ سمیت 3 ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا۔ 3 مسروقہ موٹر سائیکل اور 1 ٹی ٹی پسٹل برآمد کر لیا۔ گرفتار ملزمان نے کئی انکشافات کیے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ڈی ایس پی سرکل ڈیرہ مراد جمالی گلاب خان شیخ، ایس ایچ او سٹی ڈیرہ مراد جمالی سکندر سعید عمرانی نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ڈی آئی جی نصیر آباد عبدالحی عامر بلوچ اور ایس ایس پی نصیر آباد میر حسن لہڑی کی ہدایت پر کارروائی کرتے ہوئے ڈاکوؤں کے سرگنا عبدالغنی کو گرفتار کیا گیا۔ گرفتار ملزم کی نشاندہی پر چھاپا مار کر دیگر 3 سانول خان گھمر کو گرفتار کرنے کے لیے ان کے قبضہ سے 3 مسروقہ موٹر سائیکل اور 1 ٹی ٹی پسٹل برآمد کر لیا۔ کارروائی میں 15 انچارج لیاقت علی ڈومکی سمیت دیگر بھی شامل تھے۔ نائب صدر پنجاب دلبر حسین کے بیٹے کی دعوت ولیمہ کی تقریب نجی میرج ہال میں منعقد ہوئی، جس میں زہیب اکرم چیئرمین کرائم کنٹرول سیل پاکستان اور قاسم اکرم انچارج کرائم کنٹرول سیل پنجاب کی خصوصی شرکت۔ سمندری نجی میرج ہال میں دلبر حسین کے بیٹے کی ولیمہ کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں زہیب اکرم چیئرمین کرائم کنٹرول سیل پاکستان ہیومن رائٹس، قاسم اکرم انچارج کرائم کنٹرول سیل پنجاب ہیومن رائٹس اور اظہر عباس جاوید خصوصی استقبال کیا گیا۔ تقریب میں اسد عباس جاوید نائب صدر مرکزی انجمن تاجران منڈی بازار سمیت اور مامو شبیر نے خصوصی شرکت کی اور اس موقع پر دلبر حسین کے بیٹے کو شادی کے بندھن میں بندھنے پر مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا گیا۔ عارف والا سے آپ کو بتاتے چلے، میاں ذاکر حسین محل کی رپورٹ کے مطابق پیٹرولنگ پوسٹ چوک مرلے سماج دشمن عناصر کے خلاف متحرک، منشیات فروش منشیات سمیت گرفتار۔ ایس ایس پی پیٹرولنگ عمران جلیل گلزئی کی ہدایت پر ڈی ایس پی پیٹرولنگ سردار ظفر اقبال ڈوگر کی سربراہی میں انچارج پیٹرولنگ پوسٹ چوک مرلے مشتاق احمد کھرل کی کامیاب کارروائی۔ دوران گشت مشکوک شخص کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے بھاری مقدار میں چرس برآمد کر لی۔ چوک مرلے پیٹرولنگ پوسٹ انچارج مشتاق احمد کھرل نے اپنی ٹیم کے ہمراہ دوران گشت مخبر کی اطلاع پر خادر نہل پل کے قریب منشیات فروش اللہ دتا کو گرفتار کر کے اس کے قبضہ سے 1270 گرام چرس اور خطیر رقم برآمد کر لی۔ سنگین دفعات کے تحت تھانہ قبولہ میں مقدمہ درج کر لیا۔ شیخو پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، معمر خاتون جھلس کر جاں بحق، حاجی پارک شیخو پورہ میں معمر معذور خاتون جاں بحق۔ ریسکیو 1122 شیخو پورہ کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر خاتون کی لاش لاحقین کے حوالے کر دی۔ حاجی پارک شیخو پورہ میں معذور خاتون چارپائی پر موجود تھیں اور قریب پڑے گیس چولہے سے چارپائی کو آگ لگ گئی، جس سے معذور خاتون حنیفہ بی بی عمر تقریباً 65 سال جھلس کر جاں بحق ہو گئی۔ ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیم فوری رسپانس کر کے لاش کو ریسکیو کر کے لاحقین کے حوالے کر دیا۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ناروال حافظ عبدالواحد کا ڈسٹرکٹ سول ڈیفنس آفس کا دورہ۔ ڈسٹرکٹ سول ڈیفنس آفیسر آسم ریاض والا نے ڈی پی او ناروال کا پرتپاک استقبال کیا۔ سول ڈیفنس کی خصوصی ٹیم نے ڈی پی او ناروال کو سلامی پیش کی۔ اس موقع پر ڈی پی او ناروال نے بم ڈسپوزل وہیکل استعمال کیے جانے والے بی ڈی
सामान का मुआयना किया। इसके साथ साथ आसम रियाज वाला CDO ने DPO नारोवाल को सिविल डिफेंस की तरफ से किए जाने वाले इकदामात और कार्रवाइयों के हवाले से मुकम्मल ब्रीफिंग दी। डिस्ट्रिक्ट सिविल डिफेंस ऑफिसर आसम रियाज वाला ने DPO को बताया कि डायरेक्टर सिविल डिफेंस पंजाब शाहद हुसैन कल्याणी की हिदायत और डिप्टी कमिश्नर और कंट्रोलर सिविल डिफेंस मोहम्मद शाहरुख नियाजी की सरबराही में महकमा सिविल डिफेंस की तरफ से जिला भर के स्कूल कॉलेज में तलबा और तालिबात को इब्तदाई तिब्बी इमदाद, आग से बचाव के तरीके और मसनूई तनफ्फुस की बहाली की तरबियत का सिलसिला जारी है। और मजीद सिविल डिफेंस ऑफिसर पर मुश्तमिल टीम की तरफ से जिला भर में मुख्तलिफ मकामात पर कमर्शियल इदाराजात को फायर सेफ्टी इंतजाम के हवाले से नोटिस जारी किए गए। DPO नारोवाल ने इस मौका पर महकमा सिविल डिफेंस की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि महकमा सिविल डिफेंस महकमा पुलिस की B टीम है जो कि हर मकाम पर पुलिस के साथ शाना बशाना काम कर रही है। DPO नारोवाल ने अपने विजिट के दौरान सिक्योरिटी के हवाले से काम करने वाले बम डिस्पोजल स्टाफ को एजाजी सर्टिफिकेट्स और कैश अवार्ड देने का ऐलान किया। चनियोट से आपको बताते चले हमारे नुमाइंदा सैयद मुजाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट DPO इमरान अहमद मलिक की हिदायत पर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से आगाही मुहिम जारी। ट्रैफिक पुलिस एजुकेशन यूनिट के अफसरान ने शहरियों को ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक आगाही दी। शहरियों को लाइन एंड लैन ट्रैफिक इशारों से मुतालिक आगाही दी गई। धुंध बारिश के दौरान ड्राइविंग से मुतालिक एहतियाती तदाबीर बताई गई। मोटरसाइकिल सवारों को हेलमेट का इस्तेमाल यकीनी बनाने की हिदायत की गई। शहरियों में रोड सेफ्टी से मुतालिक आगाही पंफलेट भी तकसीम किए गए। लियाकतपुर से तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट के मुताबिक लियाकतपुर में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। सस्ते आटे के हसूल के लिए शहरी दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। सस्ता आटा आवाम को महंगा पड़ने लगा। सब्सिडी वाले आटे के हसूल के लिए शहरियों की लंबी कतारें, घंटों ताखीर के बावजूद खाली हाथ घर लौट जाने पर मजबूर। चक्की मशीन पर आटा की फी किलो कीमत 150 रुपए फरोख्त होने के बायस शहरी लंबी कतारों में खड़े होने पर मजबूर। शहरियों का कहना है कि आटा मनपसंद अफराद को दिया जाता है, जबकि आटा पॉइंट वालिकान का कहना है कि आटा मिकदार में दिया ही नहीं जाता। बहुत शुक्रिया नासिर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। ऑन न्यूज के न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज।